مبارک وسلم سبحان ربک رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا پیر لاسانی قطب ربانی سیدنا شیخ محی الدین شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں پیش قبول فرما. حضرت سیدنا خواجہ عثمان ہارون سیدنا خواجہ معین الدین چشتی بالخصوص سیدنا بابا فرید الدین گنشکر رضی اللہ عنہ کی بارگاہ میں پیش قبول فرما. سلسلہ بسلسلہ بادشاہ دو جہاں ختم اللہ الارواح سلطان الاولیاء حضور سیدنا مخدوم العارفین سیدنا مخدوم علاؤالدین علی احمد صابر رحمتہ اللہ علیہ کی بارگاہ میں پیش قبول فرما. سرزمین کلیری شریف میں اتنے بزرگان دین پیران عظام آرام فرما ہے تمام کی بارگاہ میں پیش قبول فرما. حضرت آدم سے لے کر آج تک والمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات تمام کی بارگاہ میں پیش قبول فرما. بالخصوص پروردگار عالم یہ تمام تبرکات نذرانہ کلام اللہ شریف کا ایصال ثواب خاص کر حضرت شاہ منصور اعجاز قدوسی سجادہ نشین درگاہ صابر پاک کی بارگاہ میں پیش قبول فرما. الہ العالمین آج جو لوگ بریلی سے جھنڈا لے کر آئے اپنے حبیب کے صدقائے طفیل ان کے تمام جائز مقاصدوں میں کامیابی عطا فرما. سب کے جائز مقاصدوں میں کامیابی عطا فرما. تمام حاضرین کے تمام مقاصدوں کو پورا فرما. الہ العالمین تمام مشکلات کو پریشانیوں کو بیماریوں کو الہ العالمین سب سے ہم سب کو حفاظت فرما. خاص کر ہمارے سجادہ نشین شاہ علیہ اعجاز قدوسی صابری صاحب کی عمر میں برکت عطا فرما. عمر میں درازی عطا فرما. عمر میں کشادگی عطا فرما. منافقین کے منافقت سے محفوظ فرما. خاص کر خانوادہ سجادگان سے جتنے بھی عزیز و قارب چھوٹے بڑے گزر چکے ہیں تمام کی روحوں کو ثواب پیش کرتے قبول فرما. الہ العالمین ہماری دعاؤں کو اپنے محبوب کے وسیلے سے مقبولیت کا شرف عطا فرما. یا علاؤالدین صابر در عنایت کاملی لطف کن برحال ما یا سیدی یا سیدی شمع کا شانہ فرید الدین علاؤالدین علی المدد فی کل حال در خفی و در جلی. الہی بحق بنی فاطمہ کے برقولی اما کنم خاتمہ اگر دعوتم ود کنی ور قبول منو دست دامان آل رسول صلی اللہ تعالی علی خیر خلقی شفینا محمد و علی آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. لا الہ احمد نور
ओ खाना हो या जाते छोरी आएंगे अभी छोरी वाले आएंगे अभी Hello, hello, check, hello, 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 check, hello, hello, check, wonderful.
صابر
फरियाद फरमाइए। आमीन। मौला जो लोग इसके साथ मौजूद थे और नहीं है, सरकार उन सबकी मग़फ़िरत फरमाइए। आमीन। मेरे पीरो मुर्शिद हमारे सरपरस्त हमारे सज्जाद हमेशा मंसूर एजाज साहब के दर्जात को बुलंद अता फरमाइए। आमीन। आपके दर्जात को बुलंद अता फरमाइए। आमीन। मौला इस खान वाले को पर खास फज़ल व करम अता फरमाइए। आमीन। ज़मीन कलियर शरीफ में जितने भी लोग यहाँ पर मौजूद हैं, जो बच्चे खिदमतें कर रहे हैं, इस प्रकार सबकी खिदमतों को कबूल आमीन। तमाम इस बस्ती के ऊपर खास खैर फरमाइए। आमीन। कारोबार में इन लोगों के खैर बरकत अता आमीन। मार्केट वालों के, दुकानदारों के, होटल वालों के, सबके कारोबारों में खैर बरकत अता आमीन। सरकार इनकी खिदमतों को कबूल फरमाइए। आमीन। हमारे बस्ती में प्यार मोहब्बत अता फरमाइए। इत्तेफाक व इत्तेहाद अता फरमाइए। बस्ती वालों के बीच प्यार अता फरमाइए। जालिम हुक्मरानों से हम सबकी हिफाजत फरमाइए। मेरे मौला जो लोग बीच में हसद फैलाते हैं, मुनाफिकत फैलाते हैं, मेरे मौला उन्हें नेक हिदायत अता फरमाइए। सरकार हम सब में प्यार मोहब्बत अता फरमाइए। आपके पास के नक्शे कदम पर चलने की तौफीक अता फरमाइए। आने वाले उसमें जितनी भी रसूमात है मेरे मौला वो भी प्यार मोहब्बत के साथ अता फरमाइए। और आपके गुलाम, आपके नाम लेवा, आपके चाहने वाले लोग मौजूद हैं, सरकार सबकी लाज रखिए। आमीन। हाथों की लाज रखिए। आमीन। जो जिसने मांगा है वो अता कर दीजिए। आमीन। प्रशासन ने जो आज रस्म में अहम योगदान दिया है मेरे मौला आगे भी इन सब लोगों को इसी हिम्मत के साथ उसको तमाम प्यार मोहब्बत से अमन सुकून के साथ इस सूबे उत्तराखंड के साथ जितने भी यहाँ पर पुलिस प्रशासन के लोग आएंगे और जिनकी ड्यूटियाँ लग चुकी हैं मेरे मौला उन सबको एक खैर से अपने घरों से यहाँ पर आए और फिर यहाँ से सरकार में खिदमत करके बड़ी बड़ी पोस्टिंगों पे और इनकी तरक्की अता फरमाए। सरकार हमारे मुल्क हिंदुस्तान बिलखुसूस हमारे सूबे उत्तराखंड में अमन अमान अता फरमाए। आपस में प्यार मोहब्बत अता फरमाए। ये जो वबा कोविड-19 जो इस मुल्क में पूरी दुनिया में फैली हुई है मेरे मौला इससे इन सब की हम सब की हिफाजत फरमाए। इस वबा को नेस्तो नाबूद फरमाए। हिंदुस्तान प्यार मोहब्बत का गुलदस्ता मेरे मौला इसे शादो आबाद फरमाए। खानकाहों को शादो आबाद फरमाए। रस्मों को शादो आबाद फरमाए। जो बरेली से झंडा लेकर आए सूफी वसीम या साबरी, सूफी कमाल या साबरी मेरे मौला इनकी उम्र में दराजी आता फरमाए। साल इनसे इस खिदमत को कबूल फरमाए। हाज़रीन कलियर की हाज़री को कबूल फरमाए। सल्लल्लाहु तआला अला खैर खल्क़िही व नूर अर्शिही मुहम्मद व आलिहि व सहाबिही अजमईन व रहमतिका या बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मौला करीम साबिर, मौला करीम साबिर। पैसा फेंक रहे हो तुम यार, ज्यादा बड़े पैसा वाले हो गए तुम। पकड़ के लेकर चल इधर यहाँ से लेकर चल इसको थाने में हाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आज साबिर पाक के 753वें सालाना उर्स की प्रथम रस्म झंडा परचम कोशाई
दिखाई अदा की गई है और ये आप देख रहे हैं साबिर पाक के दरगाह मेन गेट से अभी चंद मिनट पहले यहाँ परचम कोशाई की रस्म अदा की गई है और कल इंशाअल्लाह चांद दिखाई देने के बाद मेहंदी डोरी की रस्म अदा की जाएगी और अगर कल चांद नहीं दिखता तो परसों इंशाअल्लाह मेहंदी डोरी की रस्म सजادہ नशीन शाह अली मंदिर एजाज इस रस्मों को अदा करेंगे और मेहंदी डोरी की रस्म अदायगी के साथ साबिर पाक के 753वें सालाना उर्स का आगाज़ हो जाएगा। नहीं भूलिएगा। यहाँ वफा है, बेवफाई नहीं है। चलो